स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स का सिर्फ एक ही मकसद, हर गरीब और साहिब इस्तिताअत उम्मत मुस्लिमा का हज और उम्रा कम से कम रकम में अदा हो। शिफा क्लिनिक, शुगर का मुकम्मल इलाज, डायलिसिस से छुटकारा। अस्सलामुअलैकुम, आदाब, मैं हूं अब्दुल खादर। आइए 15 दिसंबर की देखते हैं स्पीड न्यूज। गजा में बदतरीन इंसानी आफत का सामना, निहत्ते फलस्तीनियों पर इसराइली बमबारी जारी। ताज़ा तौर पर देर अल बलाह पर इसराइली एयर स्ट्राइक, शहर के मेयर समेत मजीद 70 फलस्तीनी शहीद। गजा पर इसराइली बमबारी के दरमियान अल-क़स्साम तर्जुमान अबू उबैदा का पैगाम, कहा इसराइल गजा में अपने ही कैदियों पर कर रहा बमबारी, जिससे कई कैदियों के मारे जाने की इतलात। इसराइली होस्टेजेस की रिहाई के मुआहदे के लिए इसराइल में हज़ारों अफराद का एहतजाज, मारूफ इसराइली अदाकार लियोर की भी मुजाहरे में शिरकत। गजा के साथ साथ लेबनान और शाम पर भी इसराइली हमलों के खिलाफ लंदन में एहतजाज, इसराइल को असलहा की फरोख्त बंद करने के लगाए नारे। शाम में असद हुकूमत का तख्ता पलट, ईरान के खतरनाक मंसूबे के खिलाफ बड़ी कामयाबी, शामी मिलिट्री ऑपरेशन कमांडर का बयान, साथ ही कहा अब इसराइली हमले का कोई जवाब नहीं। बेहिजाब और गैर मुनासिब कपड़े पहनकर ऑनलाइन कंसर्ट, ईरानी सिंगर पारस्तु अहमदी पर मुकदमे के बाद सिंगर गिरफ्तार, साथ ही कंसर्ट में मौजूद दीगर 2 मर्द सिंगर भी गिरफ्तार। सऊदी अरब में गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफराद पर सऊदी हुकाम का बड़ा क्रैकडाउन, 5 ta 11 दिसंबर के दरमियान 2000 से ज्यादा गैर कानूनी तारीकिन वतन गिरफ्तार। 18,000 से ज्यादा हिंदुस्तानियों को अमेरिका से वापसी का सामना, अमेरिकी सदर ट्रंप का इंतखाबी वादा पूरा करने की कोशिशें तेज, 15 लाख गैर कानूनी तारिकीन वतन की फहरिस्त तैयार। बांग्लादेश में हिंदुओं पर हमले, शंकराचार्य अविमुक्तेश्वरानंद की बीजेपी पर शदीद तनकीद, कहा मोदी सरकार में बांग्लादेश को जवाब देने की काबिलियत नहीं। अल्लाह ने चाहा तो मुसलमान अक्सरियत में होंगे, ममता हुकूमत के वजीर और कोलकाता मेयर फरहद हकीम के बयान पर हंगामा, बीजेपी हुई बरहम, वजीर के बयान को बताया शरिया की तरफ इशारा। इलाहाबाद हाईकोर्ट के जस्टिस शेखर यादव के मुतनाज़ा बयान को योगी आदित्यनाथ ने बताया दुरुस्त, कहा कार्रवाई का मुतालबा करने वालों को आनी चाहिए शर्म। अगर मैं पार्लियामेंट खोद कर कुछ निकालूं तो क्या वो मेरा हो जाएगा? असदुद्दीन ओवैसी ने ऐवान में मजहबी पाबंदियों पर उठाए सवाल, कहा मुल्क में मसाजिद खतरे में, वक्फ बोर्ड को छीनने की जा रही कोशिश, मुसलमानों को किया जा रहा कमजोर। हम मुल्क में सेकुलर सिविल कोड नाफिज करने पूरी ताकत से कर रहे काम, पीएम मोदी का लोकसभा में खिताब, कहा यकसा सिविल कोड मुल्क की यकजहती के लिए जरूरी। बीजेपी हर वक्त आइन पर करती है हमला, लोकसभा में अपोजिशन लीडर राहुल गांधी की यलगार, साथ ही कहा उत्तर प्रदेश में आइन का नहीं मनुस्मृति का कानून नाफिज। अंगूठे काटने की बात करने वालों ने काटे सिखों के गले, सेंट्रल मिनिस्टर अनुराग ठाकुर का राहुल गांधी पर हमला, लोकसभा में मचा हंगामा। लोकसभा की कार्रवाई से हटाया गया एमपी प्रियंका गांधी की पहली तकरीर का कुछ हिस्सा, प्रियंका गांधी ने अपनी पहली तकरीर में मौजूदा हुकूमत और क़यादत को करार दिया था बुज़दिल। दिल्ली असेंबली इलेक्शन, आम आदमी पार्टी के उम्मीदवारों की फाइनल लिस्ट, सीएम आतिशी, केजरीवाल भी मैदान में, साथ ही आखिरी लिस्ट में 3 मुस्लिम उम्मीदवार भी शामिल। कपकपाती ठंड में भी डटे हुए हैं किसान, शंभू बॉर्डर पर किसानों का बड़ा फैसला, कल मुल्क भर में ट्रैक्टर मार्च निकालने का ऐलान, 18 दिसंबर को रेल रोको आंदोलन। सावरकर अंग्रेजों का नौकर, सावरकर पर तबसरे के मामले में लखनऊ की अदालत ने कांग्रेस काद राहुल गांधी को किया तलब, 10 जनवरी को अदालत में हाजिरी का हुक्म। जिस्मानी ताल्लुकात बनाने की कोशिश पर एतराज, बहनोई ने किया साली का कत्ल, कचरे के ढेर में फेंक दिया कटा हुआ सर, कोलकाता के टोलीगंज में खौफनाक वाकया, मुलजिम गिरफ्तार। तेलंगाना में आज इतवार को ग्रुप 2 एग्जाम का इनेकाद, 1 मिनट की ताख़ीर पर कई उम्मीदवारों को एग्जाम सेंटर में दाखिल होने से रोक दिया गया।
ایک اور نظارہ محبت کی دکان کا۔ حیدرآباد میں بلڈوزر کارروائی، KTR کی کانگریس و راہل گاندھی پر تنقید۔ کہا انہدام کے وقت خواتین کی بھی گھر میں موجودگی، یہ سب غیر انسانی کارنامہ۔ الو ارجن کی گرفتاری اور رہائی کا معاملہ۔ تلنگانہ کانگریس چیف نے کہا گرفتاری سے ان کا کوئی تعلق نہیں۔ پوچھا خاتون کی موت پر کیا اداکار کو گرفتار نہیں کرنا چاہیے؟ تلنگانہ تلی مجسمہ BRS MLC کویتا نے پرانے ورژن کا رکھا سنگ بنیاد۔ کہا کسی بھی قسم کے مقدمات یا گیزٹ نوٹیفیکیشن ہمیں روک نہیں سکیں گے۔ حیدرآباد میں نیو ایئر سیلیبریشن کو لے کر سٹی پولیس کمشنر نے جاری کی گائیڈ لائنز۔ سال نو کی تقاریب میں فحش حرکات، منشیات اور بڑی آواز میں موسیقی پر پابندی۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ BBN چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا صرف ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ بھروسہ آپ کا، خدمت ہماری۔ عمرہ کا اپنا سفر ہمارے ساتھ طے کریں۔ حیدرآباد سے جدہ اور جدہ سے حیدرآباد تک ہماری مکمل ذمہ داری کے ساتھ۔ سٹار اور ڈیلکس عمرہ پیکیجز، ڈائریکٹ فلائٹ، روزانہ 3 وقت کا لذیذ حیدرآبادی کھانا، عالم دین کی رہنمائی میں 2 دفعہ عمرہ کی ادائیگی، 300 میٹرز مکہ اور 100 میٹرز مدینہ کے سٹار ہوٹلز میں قیام، مکہ اور مدینہ کی خصوصی زیارتیں، لانڈری سروس، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ، ہینڈ بیگ، احرام، زمزم، SIM کارڈ کا فری گفٹ۔ اس کے ساتھ زیادہ زیارتوں کی سہولت بھی موجود۔ امام اور مؤذن صاحبان کے لیے خاص ڈسکاؤنٹ، بزرگ حضرات کے لیے ایک پرسنل خدمت گزار حیدرآباد سے حیدرآباد تک ہمیشہ رہے گا۔ اسکول، کالج اسٹوڈنٹس اور ٹیچرز کے لیے خصوصی ڈسکاؤنٹ، انبیاء کرام کی زیارتیں جس میں بغداد، نجف، کربلا کا مکمل پیکج کم سے کم پرائز میں۔ اگر آپ 3 مہینے پہلے بکنگ کرتے ہیں تو 13% اور رمضان عمرہ بکنگ بھی پہلے کروانے پر زبردست ڈسکاؤنٹ رہے گا۔ کینیڈا، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، یورپ کے وزٹ اور ورک پرمٹ ویزا کی سہولت بھی سکسیس گارنٹی کے ساتھ دستیاب ہے۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، سبحان کالونی، بلہ گڑا، حیدرآباد۔ شفا کلینک دور حاضر کے مختلف امراض کے مکمل علاج کی ضمانت۔ شوگر چاہے کتنی ہی پرانی کیوں نہ ہو، شوگر کا علاج ممکن ہے۔ آپ کا انسولین بھی چھوٹ سکتا ہے، کڈنی پرابلم بھی ہوگا کنٹرول، ڈائلیسس کروانے کی نہیں پڑے گی ضرورت۔ ایک بار رابطہ کر کے دیکھیے۔ شوگر اور BP کے لیے لائف لانگ نہیں لینی پڑے گی دوائی۔ ڈائبیٹک فوڈ، شوگر کے زخم اور دیگر سکن انفیکشنز کا بھی ہوگا مکمل علاج۔ مزید تاخیر کیے بغیر ڈاکٹر محمد پاشا خان سے کریں ملاقات۔ گارنٹی ٹریٹمنٹ، شفا کلینک، کوکٹ پلی اور ٹولی چوک۔